बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं। वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। वही एक सिर्फ मुश्किल कुशा और हाजत रवा है। वही दुआओं को कबूल करने वाला और वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया किराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह इन पर, इनके आल और तमाम सहाबा किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, अगर आप सुबह सवेरे फजर की नमाज के लिए उठ जाते हैं तो आप ये छोटा सा वजीफा भी जरूर कर लिया करें जो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को सिखाया, जिसको करने से दुनिया भी बन जाएगी और आपकी आखिरत भी बन जाएगी इंशाअल्लाह। आपके दिल में जो दिली मुरादें हैं सब पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। अगरचे आपकी दिली हाजत जायज हुई तो कोई भी आपकी हाजत को रोक नहीं सकेगा, क्योंकि देने वाली जात एक है, वही मेरे और आपके अल्लाह करीम ही है, जो सबको देता है, खूब से खूब देता है। उसके खजानों में किसी चीज की कमी नहीं, मगर कोई सच्चे दिल से एक बार उस बादशाहों के बादशाह से मांग कर तो देखे, वो आपको इतना नवाज देगा कि आप सोच भी नहीं सकेंगे। ये वजीफा हमारे घर में सब करते हैं। इनका भी अकीदा बन चुका है कि अगर ये वजीफा करेंगे तो इंशाअल्लाह रात तक इंसान की जो जो हाजतें होती हैं, अल्लाह पाक तमाम हाजतों को एक दिन में ही पूरा फरमा देते हैं। वो है सूरह यासीन का पढ़ना। अगर आपके पास वक्त है तो सुबह सूरह यासीन को एक बार जरूर पढ़ लें। इंशाअल्लाह आपकी हर हाजतें पूरी हो जाएंगी। अता बिन नबी वबा रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, मुझे हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पहुंचा है कि जो शख्स सूरह यासीन को शुरू दिन में, यानी जैसे ही फजर की नमाज के बाद शुरू दिन में पढ़े, उसकी तमाम दिन की हाजात अल्लाह के हुक्म से पूरी हो जाएंगी। सबसे पहले तो फजर की नमाज पढ़ने वाला इंशाअल्लाह अल्लाह की जिम्मेदारी में होता है। उसका सारा दिन जो भी वो गुजारेगा वो अल्लाह का फरमान है कि इंसान को जो फजर की नमाज पढ़ता है वो मेरे जिम्मे है कि उसके बाद अगर कोई शख्स सूरह यासीन की तिलावत कर ले तो हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसकी दिन की तमाम हाजात अल्लाह ताला पूरी फरमा देंगे। अहादीस में सूरह यासीन के बहुत से फजाइल वारिद हुए हैं। एक रिवायत में है कि हर चीज का एक दिल हुआ करता है। कुरान पाक का दिल सूरह यासीन है। जो शख्स सूरह यासीन को पढ़ता है अल्लाह ताला उसके लिए 10 कुरान पढ़ने का सवाब लिखता है। एक रिवायत में आया है कि अल्लाह ताला ने सूरह ताहा और सूरह यासीन को आसमान और जमीन के पैदा करने से 1000 बरस पहले पैदा किया। जब फरिश्तों ने सुना तो कहने लगे, खुशहाली है उस उम्मत के लिए जिस पर यह कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली उन दिलों के लिए जो इसको उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है उन जबानों के लिए जो इसकी तिलावत करेंगे। एक हदीस में है कि जो शख्स सूरह यासीन को सिर्फ अल्लाह ताला की रजा के वास्ते पढ़े, उसके पहले सब गुनाह मुआफ हो जाते हैं। बस इस सूरत को अपने मुर्दों पर पढ़ा करो। एक और रिवायत में है कि सूरह यासीन का नाम तौरात में मनआमा है कि अपने पढ़ने वालों के लिए दुनिया और आखिरत की भलाइयों पर मुश्तमिल है, और ये दुनिया और आखिरत की मुसीबत को दूर करती है, आखिरत के हौल को दूर करेगी। तौरात में सूरत का नाम राफिया और खाफिजा भी है, यानी मोमिनों के रुतबे बुलंद करने वाली और काफिरों को पस्त करने वाली। एक रिवायत में है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरा दिल चाहता है कि सूरह यासीन मेरे हर उम्मती के दिल में हो। एक रिवायत में है कि जिसने सूरह यासीन को हर रात में पढ़ा फिर मर गया तो शहीद मरा। एक रिवायत में है कि जो यासीन को पढ़ता है उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। जो भूख की हालत में पढ़ता है वो सैर हो जाता है। जो रास्ता गुम हो जाने की वजह से पढ़ता है तो वो रास्ता पा लेता है। जो शख्स जानवर के गुम हो जाने की वजह से पढ़े तो वो जानवर पा लेता है। और जो किसी शख्स के गुम हो जाने पर पढ़े इंशाअल्लाह वो शख्स मिलेगा। और ऐसी हालत में पढ़े कि खाना कम हो जाने का खौफ हो तो वो खाना काफी हो जाता है। यानी अगर खाने में मेहमान ज्यादा आ गए हैं, खाना कम पड़ रहा है, तो एक दफा सूरह यासीन पढ़कर उस खाने पर दम करें तो इंशाअल्लाह वो खाना तमाम मेहमानों के लिए काफी हो जाएगा। जो ऐसे शख्स के पास पढ़े जो नज़ा में हो तो उस वक्त उस पर नज़ा में आसानी हो जाती है। जो सूरह मुजम्मिल का हर फजर की नमाज के बाद विर्द करे, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह पैसों के बंद दरवाजे खुद ही खोल देगा। मौजूदा दौर में जिंदा रहने के लिए पैसों की हर फर्द को जरूरत पड़ती है, लेकिन अगर कोई समझता है कि उसके पास पैसों की कमी है तो सूरह मुजम्मिल का विर्द करे, इंशाअल्लाह पैसों के बंद दरवाजे खुल जाएंगे।
معاشی تنگی سے نجات یعنی معاشی تنگی کے لیے سورہ مزمل فجر کی نماز کے بعد 41 مرتبہ پڑھنے سے تنگ دستی دور ہو جائے گی۔ دکھ درد سے نجات کے لیے 31 مرتبہ پڑھیں۔ اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہو تو 101 بار پڑھیں۔ لڑکے یا لڑکی کا رشتہ درکار ہو تو 3 تسبیح اس سورہ پاک کی پڑھیں۔ اگر کسی شخص کی بیوی نافرمان ہو تو اس کے لیے 7 بار پڑھ کر کسی چیز پر دم کر کے اسے کھلا دے۔ جسم درد کرتا ہو اور کام کاج میں جی نہ لگتا ہو تو 7 مرتبہ پڑھ کر خود پر دم کرے۔ بچہ نافرمان ہو تو 3 بار کسی چیز پر دم کر کے بچے کو کھلا دے۔ امراض چشم کا علاج: اگر کوئی امراض چشم میں مبتلا ہو اور اس کی دیکھنے کی طاقت کمزور ہو رہی ہو، آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا جاتا ہو، تو ایسی صورت میں 41 مرتبہ یہ سورہ مبارکہ پڑھ کر پانی پر دم کرے اور آنکھوں پر لگائے۔ جو پانی بچ جائے اس کو یقین و عقیدت کے ساتھ پی لے۔ حق تعالی نے چاہا تو 7 دنوں کے اندر اندر رب تعالی اپنے فضل و کرم کی بدولت اپنے اسم مبارک کی برکت سے شفا عطا فرمائے گا اور انشاءاللہ بیماری دور ہو جائے گی۔ ہر نماز کے بعد 3 مرتبہ اس سورہ پاک کا کثرت سے ذکر کرنے سے اللہ پاک صاحب کشف کے مرتبے سے سرفراز فرماتا ہے، دین و دنیا میں اس کے لیے بھلائی کا سامان پیدا فرماتا ہے۔ اگر کوئی گھریلو قسم کی پریشانیوں میں مبتلا ہو، سخت ذہنی دباؤ کا شکار ہو، تو اسے چاہیے کہ وہ ہر نماز کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے۔ اسلامک ٹیچر کے پیارے دوستو، یہ تو پوری سورت پڑھنے کا کمال ہے، مگر اس سورت میں ایک چھوٹا سا لفظ ہے جو ہر مسلمان بہن بھائی کو لازمی یاد ہوگا۔ اسی لفظ کو آپ چلتے پھرتے پڑھ لیں تو آپ کی ہزاروں حاجتیں اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ یوں تو قرآن کریم کا ہر حرف شفا اور معجزہ ہے، مگر سورہ یاسین کو قرآن کا دل ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ روایات میں ہے کہ سورہ یاسین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہجرت کے موقع پر نازل ہوئی۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کفار مکہ لگے ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے حصار میں آ چکے تھے، مگر سورہ یاسین کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کفار کی آنکھوں سے اوجھل کر دیا، اور یوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کفار کے حصار سے اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ بحفاظت مدینے کی جانب نکل جانے میں کامیاب ہو گئے۔ سورہ یاسین پاک کی آیت سلام قول من رب الرحیم میں بہت سے پوشیدہ اسرار ہیں اور بے شمار فضائل اور ہر قسم کے امراض سے شفا کا حل موجود ہے۔ ہر چیز کا دل ہوتا ہے اور قرآن پاک کا دل یاسین پاک ہے، اور یاسین کا دل یہ آیت ہے۔ آج کل کالے علم اور کالے جادو کا مرض بڑھتا جا رہا ہے۔ آئے دن کوئی نہ کوئی ہر گھر میں اس مرض میں مبتلا نظر آتا ہے۔ میں یہ عمل ان بہن بھائیوں کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جو کالے علم کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں۔ کئی لوگ روزی کی تنگی کی وجہ سے پریشان ہیں، کئی بیماریوں کی تو کئی غموں اور پریشانیوں کی وجہ سے پریشان ہیں۔ دوستو، اگر کوئی بھی شخص روزانہ سلام قول من رب الرحیم کو پڑھنے کا معمول بنا لیتا ہے تو اس کے کیا فوائد ہوتے ہیں؟ اگر کسی پر کالا جادو کر دیا گیا ہو جس کے باعث وہ شدید بیمار رہتا ہو، ایسے مریض کو صحت یاب کرنے کی غرض سے باوضو حالت میں 300 مرتبہ یہ آیت پڑھ کر پانی پر دم کریں اور 300 دفعہ پڑھ کر مریض پر دم کریں۔ دم کیا ہوا پانی روزانہ 7 دن تک پلائیں۔ اول و آخر درود پاک لازمی پڑھیں۔ انشاءاللہ جیسا بھی کالا جادو ہوگا اس کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اب یہ کتنا آسان عمل ہے۔ اللہ پاک ہر مسلمان بہن بھائی کو یہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آخر میں اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اس عمل کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔